चारसदा में खवारिज का हमला, JUI के साबिक MP जैयद आलिम दीन शेख मोहम्मद इदरीस शहीद। सिक्योरिटी पर मामूर 2 पुलिस एहलकार शहीद, शदीद जख्मी हो गए, पेशावर मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस के मुताबिक मौलाना मोहम्मद इदरीस कार में घर से मदरसे जा रहे थे कि एतमान जई के मकाम पर नामालूम अफराद ने उन पर फायरिंग कर दी। सदर, वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला का मौलाना इदरीस की शहादत पर इज़हार अफसोस, कहा दुख की इस घड़ी में लवाहिकीन के साथ खड़े हैं। मुजरिमों को जल्द गिरफ्तार करके कटहरे में लाया जाएगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की मौलाना मोहम्मद इदरीस की शहादत पर शदीद मज़म्मत, कहा मौलाना मोहम्मद इदरीस की शहादत की खबर सुनकर दिल इंतहाई अफसुर्दा हुआ। मुश्किल की इस घड़ी में लवाहिकीन के साथ खड़े हैं। IG पुलिस खैबर पख्तूनख्वा का भी वाक़े का नोटिस RPO मर्दान से फौरी रिपोर्ट तलब कर ली। IMF का पाकिस्तान से खुद मुख्तार वेल्थ फंड मुकम्मल तौर पर फाल बनाने का मुतालबा, कानून में पार्लिमानी मंजूरी के लिए तरमीम के लिए 6 सख्त शराइत आयद करने का भी मुतालबा किया गया। ज़राए के मुताबिक खुद मुख्तार वेल्थ फंड को किसी भी सूरत में कर्ज लेने या उधार हासिल करने की इजाज़त नहीं होगी। फंड जमानत या रहन फराहम करने, सरकारी या निजी इदारों को कर्ज देने का भी मजाज नहीं होगा। फंड को पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मंसूबों में शिरकत करने का भी इख्तियार न देने की शर्त शामिल है। खुद मुख्तार वेल्थ फंड किसी भी नौयत के मालियाती असासे या आरात हासिल नहीं कर सकेगा। ज़राए का मजीद कहना है कि वेल्थ फंड को मरकजी बैंक या सरकारी इदारों से किसी भी किस्म की माली मामलत हासिल करने की इजाज़त नहीं होगी। अमरीकी जहाज़ों पर हमला किया तो ईरान को सफ़े हस्ती से मिटा देंगे, ट्रंप की फिर धमकी। एक इंटरव्यू में कहा खित्ते में अमरीकी फौजी तैयारियों में मुसलसल इजाफा किया जा रहा है। हमारे पास पहले से कहीं ज्यादा आला मेयार का असला और गोला बारूद है। जरूरत पड़ने पर जदीद हथियार इस्तेमाल करेंगे। ईरान के खिलाफ बहरी नाकाबंदी तारीख की सबसे बड़ी फौजी कार्रवाइयों में से एक है। ईरान अमन मुज़ाकरात में काफी हद तक लचकदार हो गया। इससे पहले सोशल मीडिया पर पैगाम में ट्रंप ने कहा कि ईरान के सुप्रीम लीडर को खत्म कर दिया, ईरान का नेवी, एयरफोर्स और एयर डिफेंस मुकम्मल तबाह कर दिया। ट्रंप ने अमेरिका की कामयाबी और ईरान की तबाही की एक तस्वीर भी सोशल मीडिया पर शेयर कर दी। हमसाया ममालिक सूरत हाल को समझें और झूठे वादों से होशियार रहें। हम अब भी हमसाया ममालिक से मुनासिब मौक़िफ़ का इंतजार कर रहे हैं। ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनई कहते हैं हमसाया ममालिक खित्ते में बर्पा होने वाले हालिया मोजज़े का इदराक करें। अच्छे इरादों से ही दोनों जानिब ताल्लुकात में बेहतरी और इस्तेहकाम साबित किया जा सकता है। इलाकाई रियासतें अपनी तजलील करने वाली मुतकब्बिर आलमी ताकतों से दूरी इख्तियार करें। हमसाया ममालिक इस्तेहसारी क़ुव्वतों के बहकावे में आने के बजाय दुरुस्त मकाम पर खड़े हों। ईरान ने अमरीकी जहाज़ों पर हमला किया तो उसे सफ़ाई हफ्ते से मिटा दिया जाएगा। ट्रंप की फिर धमकी। अमरीकी टीवी को इंटरव्यू में कहा कि खित्ते में अमरीकी फौजी तैयारियों में मुसलसल इजाफा किया जा रहा है। हमारे पास पहले से कहीं ज्यादा आला मेयार का असलहा और गोला बारूद मौजूद है। जरूरत पड़ने पर तमाम हथियार इस्तेमाल करेंगे। ईरान के खिलाफ बहरी नाकाबंदी की तारीख की सबसे बड़ी फौजी कार्रवाइयों में से एक है। ईरान अमन मुज़ाकरात में काफ़ी हद तक लचकदार हो गया है। इससे पहले सोशल मीडिया पर पैगाम में ट्रंप ने कहा कि ईरान के सुप्रीम लीडर को ख़त्म कर दिया, मैं फ़ाल हैं। अमेरिका के नेवी, एयरफोर्स और मिसाइल डिफेंस सिस्टम्स ऑफिसर्स फ़ाल हैं। हमने ईरान के नेवी, एयरफोर्स और एयर डिफेंस सिस्टम को मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया। ट्रंप ने अमेरिका की कामयाबी और ईरान की तबाही की एक तस्वीर भी सोशल मीडिया पर शेयर कर दी। ईरान ने जनूबी कोरिया के तजारती जहाज़ को निशाना बनाया। अब वक्त आ गया है कि जनूबी कोरिया भी ईरान के खिलाफ मिशन में शामिल हो जाए। ट्रंप का अपना हॉर्मज़ में फंसे जहाज़ निकालने का ऐलान, रुकावट डालने की कोशिश पर सख्त रद्द-ए-अमल की धमकी। कहा कि प्रोजेक्ट फ्रीडम शुरू होगा। जो मालिक इस तनाज़े में मुलविस नहीं है उन्होंने हमसे मदद मांगी है। हम गैर जानिबदार मालिक के जहाज़ों को हुर्मत से महफूज रास्ता फराहम करेंगे। अमेरिकी सेंटकॉम ऑपरेशन फ्रीडम में इब्तदाई कामयाबी का दावा। कहा कि आपने हुर्मस में तजारती जहाज़ों की आमदरफ्त बहाल कर दी है। ऑपरेशन फ्रीडम में 100 से ज़ायद तैयारे और 15,000 एहलकार शामिल हैं। अमेरिकी बहरिया के गाइडेड मिसाइल डिजास्टर के खरीज में दाखिल हो गए हैं। पाकिस्तान की कोशिशों के बायस अमेरिका से बातचीत में पेशरफ्त हो रही है। ईरानी वजीर खारजा अब्बास इराक़ची ने कहा कि मुज़ाकरात के दौरान अमेरिका को अपना बुरा चाहने वालों से मोहतात रहना चाहिए जो अमेरिका को फिर से दलदल में घसीटना चाहते हैं। इसी तरह मुत्तहिदा अरब अमारात को भी मुतअद्दिद रहना चाहिए। ईरानी वजीर खारजा ने कहा कि अपना हुर्मस में पेश आने वाले वाक़यात से ये बात वाज़ेह हो गई है कि सियासी बहरान का कोई फौजी हल मौजूद नहीं। अमेरिका का प्रोजेक्ट फ्रीडम दरअसल प्रोजेक्ट डेडलॉक है। हमसाया ममालिक सूरत हाल को समझें और झूठे वादों से होशियार रहें। हम अब भी हमसाया ममालिक से
مناسب موقف کا انتظار کر رہے ہیں۔ ایرانی سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنائی کہتے ہیں کہ ہمسایہ ممالک خطے میں برپا ہونے والے حالیہ معاہدے کا ادراک کریں۔ اچھے ارادوں سے ہی دونوں جانب تعلقات میں بہتری اور استحکام ثابت کیا جا سکتا ہے۔ علاقائی ریاستیں اپنی تذلیل کرنے والی متکبر عالمی طاقتوں سے دوری اختیار کریں۔ ہمسایہ ممالک کی استحصالی قوتوں کے بہکاوے میں آنے کے بجائے درست مقام پر کھڑے ہوں۔ مشرق وسطیٰ میں پھر کشیدگی، آبنا ہرمز میں پھر جنگ چھڑ گئی۔ ایران نے UAE پر 4 میزائل داغ دیے۔ فجیرہ پیٹرولیم صنعتی زون پر حملے میں 3 بھارتی شہری زخمی، اسپتال منتقل۔ اماراتی وزارت دفاع کے دعوے کے مطابق ایران کی جانب سے متحدہ عرب امارات پر 4 میزائل داغے گئے، 3 میزائل تباہ کر دیے، ایک سمندر میں گرا۔ میزائلوں کا ہدف ابوظہبی کی اہم تنصیبات تھیں۔ ڈرون حملوں میں اماراتی اور جنوبی کوریا کے جہازوں کو نشانہ بنایا گیا۔ حملے کے بعد دبئی اور شارجہ ایئرپورٹ پر معطل کیا گیا فلائٹ آپریشن بحال کر دیا گیا۔ آبنا ہرمز پر کنٹرول کی جنگ، امریکی جہازوں کی داخلے کی کوشش، وارننگ نظر انداز کرنے پر ایران نے امریکی بحری جہاز پر میزائل داغ دیے۔ ایرانی میڈیا کے مطابق 2 میزائل امریکی بحری جہاز پر لگے۔ میزائل لگنے پر امریکی جہاز آبنا ہرمز سے واپس مڑ گیا۔ متحدہ عرب امارات کی ایران کی جانب سے ڈرون حملے کی مذمت، کہا کہ حملہ ابوظہبی کے نیشنل آئل کمپنی سے منسلک جہاز پر آبنا ہرمز میں کیا گیا۔ آبنا ہرمز کو مکمل طور پر کھولنا ضروری ہے۔ ترجمان پاسداران انقلاب نے کہا کہ آبنا ہرمز کی سیکیورٹی کا کنٹرول مکمل طور پر ہمارے پاس ہے۔ پاسداران انقلاب نے ایرانی فوج کے زیر کنٹرول آبنا ہرمز کا نیا نقشہ جاری کر دیا۔ نقشے میں ان علاقوں کی نشاندہی کی گئی جو ایرانی افواج کے مطابق ان کے کنٹرول میں ہیں۔ نقشے میں ایک لکیر ایران میں کوہ مبارک اور متحدہ عرب امارات میں فجیرہ کے جنوب میں دیکھی گئی۔ دوسری لکیر ایران میں قشم جزیرہ اور متحدہ عرب امارات میں القوین کے درمیان کھینچی گئی۔ پاسداران انقلاب کا دعویٰ ہے کہ ان لکیروں کے درمیان کے علاقے پر ایرانی فوج کا کنٹرول ہے۔ ضبط شدہ ایرانی جہاز کے حملے کے 22 ارکان امریکہ نے پاکستان کے حوالے کر دیے، جنہیں پاکستان نے ایران پہنچا دیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کہتے ہیں کہ ایرانی بحری جہاز کے حملے کے ارکان کو گزشتہ رات خصوصی پرواز کے ذریعے پاکستان لایا گیا۔ ایرانی کارگو جہاز توسکا مرمت کے بعد پاکستانی سمندری حدود میں واپس لایا جا رہا ہے۔ جہاز اور عملے کی منتقلی کا عمل امریکہ اور ایران کے تعاون سے مکمل کیا گیا۔ ایرانی عملے کے محفوظ منتقلی علاقائی امن کے لیے مثبت پیش رفت ہے۔ پاکستان خطے میں مذاکرات، سفارتکاری اور ثالثی کے فروغ کے لیے اپنا کردار جاری رکھے گا۔ اسحاق ڈار اور ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا ٹیلی فونک رابطہ، نائب وزیر اعظم کا تعمیری روابط کے فروغ کے لیے پاکستان کے پختہ عزم کا اعادہ، کہا کہ بات چیت اور سفارتکاری مسائل کے پرامن حل خطے سمیت عالمی سطح پر پائیدار امن کا راستہ ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ نے پاکستان کے مثبت کردار اور مخلصانہ ثالثی کی کوششوں کو سراہا۔ ون کانسٹیٹیوشن ایونیو کیس، نجی کمپنی کی لیز منسوخی کے خلاف درخواست مسترد، اسلام آباد ہائی کورٹ نے تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ CDA کی جانب سے 2023 کو جاری کردہ لیز منسوخی آرڈر قانونی قرار، کمپنی کی جانب سے ایگزیکیوشن پٹیشن بھی خارج۔ فیصلے میں کہا گیا کہ انویسٹر اپنے حقوق کے لیے متعلقہ فارم سے رجوع کر سکتے ہیں۔ درخواست گزار نے سپریم کورٹ کی مقرر کردہ مالیاتی شرائط کی پاسداری نہیں کی۔ درخواست گزار کمپنی 2022 کی قسط 2.916 ارب جمع کرانے میں ناکام رہی۔ پٹیشنز نے سپریم کورٹ کے دیے گئے لائف لائن موقع سے فائدہ نہیں اٹھایا۔ CDA نے بار بار یاد دہانیوں کے بعد 8 مارچ کو لیز منسوخی کا حکم جاری کیا۔ پٹیشنر کی جانب سے 50 کروڑ روپے کا چیک عدالت نے ناکافی قرار دے دیا۔ وفاقی وزیر قانون اعظم علی تالر کی سربراہی میں ون کانسٹیٹیوشن ایونیو کمیٹی کا پہلا اجلاس، CDA سے تفصیلات طلب۔ کابینہ ڈویژن کے مطابق کمیٹی آج بھی اجلاس میں مزید CDA سے حقائق جانے کی۔ CDA کے بعد رہائشیوں کو بھی مقرر کردہ نمائندگان کے ذریعے شنوائی دی جائے گی۔ مارکا حق پاکستان کی تاریخ کا سنہری باب ہے۔ پاکستانی قوم نے مثالی اتحاد، جذبے اور عزم کا مظاہرہ کیا۔ بلاول بھٹو کا کراچی میں تقریب سے خطاب، کہا کہ افواج پاکستان نے میدان جنگ میں دشمن کو شکست دی۔ ہمارے سفارتکاروں نے سفارتی محاذ پر دشمن کا بھرپور مقابلہ کیا۔ ہم نے دنیا کو بتایا کہ پاکستانی قوم جھکنے والی نہیں ہے، یہ ہم سب کی یکجہتی کی جیت ہے۔ دنیا کو بتا دیا کہ پاکستان ایک مضبوط ملک ہے۔ مارکا حق کی کامیابی قوم کے اتحاد کی فتح ہے جس میں ہر پاکستانی نے اپنا کردار ادا کیا۔ پاکستان وہ ملک ہے جو مختلف نشیب و فراز سے گزر کر سربلند اور پہلے سے کہیں زیادہ مضبوط ہوا۔ پاک فضائیہ نے جنگی جدید طیارے گرا کر بھارت کا غرور خاک میں ملا دیا۔ چند منٹوں میں بھارت کو پتہ چل گیا کہ اس کی اصل حیثیت کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا مارکا حق 1 سال مکمل ہونے پر تقریب سے خطاب، کہا کہ دیہات میں لوگ ہمارے ڈرون گرا رہے تھے۔ بھارت کی میڈیا نے پروپیگنڈا کیا کہ کراچی پورٹ کو نشانہ بنایا، ہماری نیوی تیار کھڑی تھی۔
फास्ट फ्लैग ऑपरेशन भारत ने किया और उसका इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगाया। पाकिस्तानी कौम ने भारत की जौहरियत का मुंह तोड़ जवाब दिया। पाकिस्तान ने अमेरिका और ईरान को एक मेज़ पर बिठाया। सीनियर वजीर सिंध शर्जील इनाम मेमन ने कहा कि पाक फौज का दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब देना हमारे लिए ईद का दिन था। पाकिस्तान की तरफ कोई मैली आंख से नहीं देख सकता। बिलावल भुट्टो ने मोदी को गुजरात का कसाई कहा। पूरी कौम पाक फौज के साथ खड़ी है।